शाहीन साहब मौजूद हैं इलेक्शन कमीशन के ऑफिस के, हम बाहर खड़े हुए हैं, चैलेंज करने आए हैं। फॉर्म 45 इन लोगों के पास हैं, लेकिन फॉर्म 47 जब लाया गया तो रिज़ल्ट बिल्कुल तब्दील थे। ये बड़ा मैंडेटरी होता है कि कैंडिडेट वहाँ पे मौजूद हो जब आरओ ऑफिस में फॉर्म 47 तैयार किए जा रहे हो। तो शुएब शाहीन साहब, ये बेसिकली है जो आप लेने जा रहे हैं। कल सुबह 10 बजे के लिए केस रख दिया गया है। जी, कल सुबह 10 बजे के लिए रख दिया गया। देखें, हम तो 53,000 प्लस की लीड से जीते हुए हैं। ये कैसे कर सकते हैं? 1,04,000 1,05,000 हमारी हम वोट लिए हैं। पूरी दुनिया ने लोग आए हैं। हमारा ये इस्लामाबाद, ये मेरा वो हल्का है, इमरान खान का ज़ाती हल्का था। अब ये देखें, जहाँ हम खड़े हैं ये मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में है। ये सारे मुख्तदर इदारे, जहाँ सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है, इलेक्शन कमीशन है, यहाँ पढ़े लिखे लोग हैं। ये सारा यूनियन काउंसिल्स तमाम की तमाम हम जीते हैं। 387 हमारे पोलिंग स्टेशन से 100% रिज़ल्ट हमारे पास फॉर्म 45 की सूरत में मौजूद हैं, जो हमने इनको यूएसपी की सूरत में दे दिए हैं और इनको बता दिया है, और सारा रिज़ल्ट टेबुलेटेड फॉर्म में दे दिया है। अब उसके बाद बेईमानी छोटी बात है, चोरी भी छोटी बात है। ये तो डकैती है सबकी आंखों के सामने, आप उसको कैसे जस्टिफाई करेंगे? लेकिन शुएब साहब, हमने देखा कि पिछले कुछ अरसे में जो चीज़ें हुई हैं, जिस तरह से मैरिट को रोंदा गया है, आप समझते हैं कि ये वाला टाइम तहरीके इंसाफ जो सीटें हैं जो धांधली से आप समझते हैं कि ली गई हैं, वो वापस लेने में कामयाब हो जाएगी, या फिर समहाउ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा? नहीं, मेरा ख्याल है हम कामयाब हो जाएंगे, कि इसलिए इनको अंदाज़ा नहीं था। वरना पता है ये क्या करते? ये इलेक्शन डे पे प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स मैनेज करते, वहाँ इन्होंने हल्लड़बाजी कराते। यही वजह थी कि इन लोगों ने देखें बंद कर दिए ना। दुनिया का कोई मुल्क बता दें जहाँ कम्युनिकेशन जो है वो बंद कर दी जाए। आपने नेट भी बंद कर दिया, मोबाइल भी बंद कर दिया, उसके बावजूद इतनी बड़ी तादाद में लोग निकले और उन्होंने वोट दिए। और अल्हम्दुलिल्लाह आज इमरान खान के अलावा कोई लीडर नाम लेने वाला कोई नहीं किसी का। रेफरेंडम था, अवामी रेफरेंडम था, लोगों ने वोट दिए। अब उस वोट को कैसे डाका डाल सकते हो? चोरी कर सकते हो 2,000 4,000 की, जहां आप 53,000 का फ़र्क हो। अगला बंदा ले रहा है 51,000 वोट, यानी जो डिफरेंस है उससे भी कम वोट ले रहा है। आप कैसे उसके खाते में वोट डाल सकते हैं, और कैसे मुमकिन है? बैरिस्टर गौहर ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उन्होंने कहा कि हम 170 सीटें जीते हुए हैं। 170 सीटें मींस के फॉर्म 45 के अगेंस्ट आपने रिजल्ट्स कैलकुलेट किए होंगे। 170 तो आपकी मेजॉरिटी बनती है, और अगर वो आपको मिल जाए तो यू आर गोइंग टू फॉर्म द गवर्नमेंट इन फेडरल। तो वो नहीं, इंशाल्लाह गवर्नमेंट भी बनाएंगे, और इंशाल्लाह हम जो रिजर्व सीटें हैं वो मिला के तो बहुत आगे चले जाएंगे ना। इंशाल्लाह हम तो लेकिन जीतेंगे। सर, एक इसमें जो हर्डल अभी राइट नाउ देखने को आ रहा है वो ये है कि आप लोगों के केसेस यहाँ पे समाअत होगी, उनके फैसले आएंगे, फिर वो चैलेंज होंगे। मीनवाइल अगर जैसे आज भी मुलाकात है शहबाज शरीफ साहब और बिलावल साहब की, वो दोनों गवर्नमेंट फॉर्म कर लेते हैं, तो इस सिनेरियो में क्या देखते हैं? और सर, उनमें जुर्रत ही नहीं है। लोग इनको जिस नफ़रत से देख रहे हैं, इनकी नफ़रतों में इनके ख़िलाफ़ मज़ीद इजाफा हो जाएगा। अगर ये अवामी इनकलाब को रोकेंगे ना, ये इतना ऐसा इनकलाब आएगा कि ये बोने सियासतदान और ये जो अशराफिया जिसको कहा जाता है, ये बदमाशियाँ है बेसिकली। इनकी बदमाशियाँ खसो खाशाक की तरह लोग उड़ा देंगे। इस तरह की सिचुएशन ये कभी, आपको याद है 71 में क्या हुआ था मशरक़ी पाकिस्तान में? जो कुछ हुआ इन्होंने देख लिया ना उसका अंजाम। क्या ये मुल्क की इकाइयों को मज़ीद ख़राब करना चाहते हैं? पूरी दुनिया ने इस पर बातें की, यूरोपीय यूनियन हो, कोई इदारा हो, BBC हो, वाशिंगटन पोस्ट हो, किसी ने भी मुझे बताएं आपका अच्छा चेहरा दिखाया? पूरी दुनिया ने दिखाया कि ये रिग्ड इलेक्शंस हैं, ये नहीं माने जा रहे, इसकी कोई हैसियत नहीं है, इसको कोई नहीं मानेगा। अगर इसके नतीजे में अगर चोरों को, अब तो चोर से काम आगे बढ़ गया, अब डाकुओं को मुसल्लत किया गया, और अगर हमारी इस्टेब्लिशमेंट डाका जनी में शरीके कार बन के एक शख्स की दुश्मनी में, इमरान खान की दुश्मनी में इस तरह की हरकतें करेंगी, तो डिस्क्रेडिट तो पहले ही हो चुकी है। तो लेकिन इसका नुकसान उनको तो हो चुका है, मज़ीद नुकसान मुल्क को होगा, 25 करोड़ आवाम को होगा। आज भी होश के नाखुन लें, जाएँ इमरान खान से माफ़ी मांगें, और वो फ़तह मक्का की तरह आपको माफ़ कर देगा। इस मुल्क को बेहतर तरीके से चलाने की कोशिश करें, वरना जो यूथ जिस तरह उठ खड़ी हुई है, जो अपना मुस्तकबिल ख़ुद संवारना चाहती है, ये मुल्क उनका है, ये मुल्क मेरा आपका है। ये मुल्क उन बदमाशियों का नहीं है जो यहाँ बैठ के सिर्फ असले के ज़ोर पे, जो मेरे आपके पैसों से असला लिया गया है, पुलिस हो या इस्टेब्लिशमेंट हो या कोई भी इदारा हो, यहाँ बदमाशी करें, ये नहीं चलेगा। सर, इमरान खान के अब मैंडेट लेके जेल से बाहर आने के चांसेस बहुत ज़्यादा ब्राइट हो गए हैं, इस हवाले से क्या कहेंगे? नहीं, उसने आना है इंशाल्लाह। जो इन्होंने जराइम किए हैं, जो कानून और इंसाफ का मजाक उड़ाया हुआ है, प्रोसिक्यूटर को आपने, एक बेज़मीर जज ने इमरान खान का वकील बना दिया। मुझे बताएं, ये इंसाफ है? ये कोई कानून है? कोई दुनिया में कभी ऐसा हुआ है? देखें, मुल्क का तमाशा आप बना रहे हो। जब आप बात करोगे कश्मीर की,
جب آپ بات کرو گے کہ وہاں ہیومن رائٹس وائلیشنز ہوتی ہے، وہاں قانون اور انصاف کا مذاق اڑایا جاتا ہے، وہاں کٹ پتلی وزیر اعلیٰ بنتے ہیں، تو مجھے بتائیں جب آپ کے بدنما داغ اٹھا کے آپ کے چہرے پہ تھپڑ مارا جائے گا، کس منہ سے اپنے آپ کو آپ ڈیفینڈ کر پاؤ گے؟ آپ تو ملک کو اتنی تباہی کی طرف لے کے جا رہے ہو جو واپسی کے راستے بند کر رہے ہو، اپنے لیے بھی اور ملک کے لیے بھی۔ سر لاسٹ کویشچن کہ آپ لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ آپ آر او آفیسز کے باہر جو ہیں دھرنا دیں گے، اور آپ کی دوسری اسٹریٹجی یہ بھی ہے کہ چیلنج کریں گے، تو ان دونوں اسٹریٹجیز میں سے کون سی پریویل کرے گی؟ کیا آر او آفیسز کے باہر دھرنے جاری رہیں گے یا پھر عدالتوں کی طرف؟ دونوں کام کریں گے، دھرنے بھی دیں گے، پروٹیسٹ بھی کریں گے، احتجاج بھی کریں گے، بلکہ میرے حلقے میں تو ساری وہ پولیٹیکل پارٹیز میرے ساتھ کھڑی ہو گئی ہیں، انہوں نے مجھے وہ کہا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں کیونکہ آپ کے ساتھ جرم ہوا ہے۔ مجھے بتائیں کہ جو فارم 45 ہے وہی طارق فضل کے ایجنٹ کو ملا، وہی مجھے ملا، وہی مصطفیٰ کھوکر کو ملا، وہی تحریک لبیک کو ملا، وہی پیپلز پارٹی کو ملا، وہی جماعت اسلامی کو ملا۔ اس میں یہ پھر کون سا انوکھا کام ہو گیا کہ 47 ہی بدل گیا کہ یار چوری کرتے ہو یا ڈاکہ ڈالتے ہو، کم سے کم اس کو کچھ نہ کچھ تو آگا پیچھا دیکھ لو۔ سر ایک بڑا پرٹیننٹ اس سے سوال یہ بھی ہے کہ انسیکیورٹیز بہت زیادہ ہیں، اگر عمران خان صاحب آ گئے ان کو کیسے ایڈریس کریں گے آپ؟ میں یہی کہہ رہا ہوں، وہ بہت بڑا آدمی ہے، اپنی غلطیاں مان لو، اس سے معافی مانگ لو، ملک کی خاطر آپ کو معاف کر دے گا۔ وہ فتح مکہ پہ کے جو ہے نا ان کا فالوورز ہے، ان کے جو خالق تھے ان کا فالوورز ہے، جو حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت نبی کے مطابق چلنے والا شخص ہے۔ تم لوگ اپنی غلطیاں مانو، اپنے آپ کو سدھارو، اپنی غلطیوں کو ٹھیک کرو، اس ملک کی خاطر۔ یہ ملک تو میرا آپ کا ہے نا، اپنے بچوں کا مستقبل کیوں تباہ کر رہے ہو؟ کیوں اس ملک کی جڑیں کھوکھلی کر رہے ہو؟ کیوں اس ملک کے اوپر ظلم ڈھا رہے ہو؟ اپنے ہی لوگوں پہ ظلم ڈھا رہے ہو یار۔ تمہارا تو کام تھا، تم نے دشمن کے بچوں کو پڑھانا تھا، اپنے بچوں کو تم ڈاکہ زنی پڑھا رہے ہو، اپنے بچوں کی تربیت تم کر رہے ہو، چوری کرو جائز ہے، اپنے بچوں کے اوپر ظلم ڈھا رہے ہو، چار دیواری کی پامالی کر رہے ہو، کیا یہ جائز ہے؟ اور کروڑوں لوگوں کے بنیادی حقوق کو معطل کر کے تم سمجھتے ہو کہ یہ جائز ہے، یہ انصاف میں مبنی ہے؟ دنیا کا کوئی ملک بتا دو اور ماضی کے 1000 سال اٹھا لیں جس ملک میں امن و امان نہیں ہوتا، جس ملک میں قانون کی حکمرانی نہیں ہوتی، جس ملک میں نظام انصاف نہیں ہوتا، جتنے وسائل ہوں وہ ملک کبھی ترقی نہیں کیا کرتا۔ یہ تو اس کا مطلب ہے کہ گرپ کم ہوتی جائے گی اب جو ہے ڈیموکریٹک پروسیس چونکہ ایوالو ہو رہا ہے، چونکہ لوگوں کو بھی شعور آ رہا ہے، تو اب عوام کا ہی راج ہوگا۔ یہ جو ہم نامعلوم افراد دیکھتے تھے وہ ہمیں نظر نامعلوم افراد کو چاہیے کہ تم عوام کے خادم ہو، پبلک سرونٹ ہو، عوام کی خدمت کرو، تمہارے ساتھ لوگ پھر دوبارہ محبت کرنے لگ جائیں گے۔ کیا ڈنڈے کے زور پہ، کیا گن کے زور پہ کوئی کسی کے نظریات بدل سکتے ہو؟ جوانوں کو آپ نے مارا، 9 مئی کے بعد ایک ایک گھر سے بندے اٹھائے، چار دیواری کی پامالی کی، عورتوں کے ساتھ ظلم کیا، اور آپ کہتے ہو لوگ آپ سے محبت کریں، آپ سے نفرت نہیں کریں گے تو کیا کریں گے؟ لوگ نہیں اٹھیں گے۔ یہ عوامی ریفرینڈم تھا، اس کو مان لو، ایکسیپٹ کر لو۔ اس میں جتنی خرابیاں مزید کرو گے تمہارے خلاف نفرت میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ شعیب شاہین صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، نامعلوم افراد کے لیے ان کا میسج تھا، اور انہوں نے کہا کہ ملک میں جو خرابی ہو رہی ہے اس کو ٹھیک کرنے کا واحد ذریعہ یہ ہے کہ ریکنسلیشن کی طرف آیا جائے۔ بڑا واضح طور پہ انہوں نے آڑے ہاتھوں لیا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، اور کہا کہ جتنے ظلم ہو رہے ہیں وہ کہاں سے کرائے جا رہے ہیں ہمیں معلوم ہے۔ تو ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا یہ جو نامعلوم ہے وہ ہمیں سب معلوم ہے، اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ تمام معاملہ جو ہے چیلنج کر دیا ہے۔ فارم 45 ہمارے پاس ہے، مصطفیٰ نواز کھوکر کے پاس بھی وہی فارم 45 تھا، طارق فضل چودھری کے پاس بھی وہی فارم 45 کیا، جماعت اسلامی کے جو امیدوار تھے ان کے پاس بھی وہی فارم 45 گیا۔ تو آپ اگر صرف فارم 47 میں تبدیلی کریں گے، وہ بھی ہمیں باہر نکال کے، تو عدالت اس سے مطمئن نہیں ہوگی، اس کو ماننے کو تیار نہیں ہوگی۔ جو دوسری امپورٹنٹ بات کی، انہوں نے کہا دونوں اسٹریٹجیز ہیں۔ آر او آفیسز کے باہر ابھی بیرسٹر گوہر نے اعلان کیا کہ وہ دھرنا دینے جا رہے ہیں۔ ملک میں مختلف آر او آفیسز کے باہر آلریڈی گھراؤ چل رہا ہے، جیسے جماعت اسلامی نے کراچی میں کیا ہوا ہے، نارتھ وزیرستان میں محسن داوڑ کو گولی لگی ہے، وہ بھی آر او آفس کے باہر احتجاج کر رہے تھے، ان کو اندر نہیں جانے دیا جا رہا تھا۔ اس کے ساتھ جو ہے میاں والی سمیت مختلف علاقے ایسے ہیں جہاں پہ آر او آفیسز کے باہر اس ٹائم احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ ملک میں ہونے والے عام انتخابات، ان کے نتائج آج دوسرا دن ہے، لیکن مکمل نتائج جو ہیں وہ عوام کو نہیں پتہ لگ سکے۔ آخر ایسا کیا ہو گیا؟ کامن ویلتھ سمیت جو عالمی ادارے ہیں ان کی جانب سے جو سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، جو باتیں کی جا رہی ہیں، جو ریزلٹس والے دن دھاندلی کی گئی، اس پر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ جو اب کھل کر سامنے آ رہی ہیں۔ لوگوں کو پتہ لگ رہا ہے کہ اصل میں مینڈیٹ کیا چوری کیا گیا، کس طرح سے چوری کیا گیا، کیا کچھ کیا گیا۔ تو وہ بڑے الیکشن ہی آپ نے متنازع کر دیے ہیں، اور لوگوں کے
वोट को अगर आप इज़्ज़त नहीं देंगे, लोगों ने जो अपना मैंडेट दिया उसका आप एहतराम नहीं करेंगे, तो मेरा ख्याल से बड़ा मुश्किल है किसी भी हुकूमत के लिए कि वो आगे चले, मामलात को आगे बढ़ाए, मुल्क को तरक्की की राह पे गामजन करे। हम माशी तौर पे बड़े अनस्टेबल हैं, उसको काम बेहतर किया जाए। तो ये एक बड़ी वाज़ेह तफरीक हमें नज़र आ रही है, और लग ऐसा रहा है कि तहरीक इंसाफ ने जिस तरह से क्लेम किया 170, अगर 170 भी नहीं होती तो ये 120 से अबव भी जाती हैं, तो मेरा ख्याल से वाज़ेह मैंडेट तहरीक इंसाफ के पास मौजूद है वफाक में हुकूमत बनाने के लिए। अभी देखते हैं शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ज़रदारी की भी मुलाकात है, उसमें क्या पेशरफ्त होती है उससे भी आपको आगाह करेंगे। फ़िलहाल के लिए इतने कंबर ज़ैदी को इजाज़त दीजिए, अगले व्लॉग तक के लिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह निगहबान।